सैयदना अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बाज़ उलमाए कराम फरमाते हैं कि इनका नाम उत्बा इब्न उसैद था और बाज़ ने कोई और भी इनका नाम नकल किया, लेकिन अबू बसीर के नाम से ये मशहूर सहाबी हैं आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के। सुलह हुदैबिया के मकाम पर जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सुहैल बिन अमर के साथ जो मुआहिदे तय फरमाए ना, और सुहैल बिन अमर से पहले सुलह हुदैबिया के मकाम पर उर्वा इब्न मसूद सकफी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी तशरीफ लाए थे कुरैश मक्का की तरफ से। और इत्तिफाक ये कि जिनके साथ आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सुलह मुआहिदा कायम किया था, उर्वा बिन मसूद भी बाद में मुसलमान हो जाते हैं और सुहैल बिन अमर भी बाद में मुसलमान हो जाते हैं। खैर, सुलह हुदैबिया के बाद जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीना तैयबा वापस आ जाते हैं ना, तो कुरैश मक्का की तरफ से जो सबसे पहले मुसलमान होकर और मक्का से भागकर मदीना तैयबा तशरीफ लेकर आते हैं, वो सैयदना अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी होते हैं। वो जैसे ही आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास मदीना तैयबा पहुंचते हैं तो कुरैश मक्का के लोग पीछे से आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास मदीना तैयबा पहुंचते हैं और अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका हमारे साथ जो मुआहिदा हुआ था कि कुरैश मक्का का कोई बंदा भागकर अगर आएगा मदीना तैयबा में तो आप उसको वापस करेंगे, लिहाजा अबू बसीर आपके पास आ गया भागकर, इसको वापस करें। दो लोग आए थे मदीना तैयबा में मक्का की तरफ से लेने के लिए। तो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अबू बसीर, चूंकि मैं इनके साथ मुआहिदा कर चुका हूं, और जाहिर बात है कि अल्लाह का नबी जो होता है वो मुआहिदे में सबसे बढ़कर होता है, हजूर से बढ़कर मुआहिदात को पूरा करने वाले कौन हो सकते हैं दुनिया में। तो आपने फरमाया कि अबू बसीर, तुम ऐसा करो कि वापस चले जाओ, बड़ी मुश्किल के साथ सुलह हुई है इनके साथ, तो अल्लाह तबारक व तआला कोई रास्ता निकाल देंगे। तो लिहाजा अबू बसीर को आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम वापस फरमा देते हैं। अब ये मक्का से आए हुए दो लोग अबू बसीर को लेकर जा रहे होते हैं ना, तो रास्ते में एक मकाम पर बैठकर खजूरें खा रहे होते हैं, और उनमें से एक बंदा जो है वो अबू बसीर से कहता है कि भी मैंने ये देखो, मेरी तलवार देखो कैसी है, बेहतरीन किस्म की तलवार है, इसका दस्ता देखो कैसा है। तो सैयद अबू बसीर फरमाते हैं कि वो कुछ ज्यादा ही अपनी तलवार की तारीफें कर रहा था। तो मैंने कहा जरा मुझे तलवार तो दिखाओ अपनी। फरमाते हैं कि मैंने उसकी तलवार को पकड़ा और उस तलवार से पकड़कर उसी को कत्ल कर दिया, क्योंकि मुझे इन्होंने जाके मक्का में मुझ पर तो बड़ा जुल्म सितम करना था। अब वो जब दूसरे ने देखा कि अबू बसीर ने मेरे साथी को कत्ल कर दिया, वो वहां से भागता है और भागकर मदीना तैयबा में हजूर की बारगाह में आ जाता है। और हजूर जब उसे देखते हैं तो वो कांप रहा होता है, करता है, हजूर समझ जाते हैं कि ये कोई घबराया हुआ है। तो हजूर फरमाते हैं खैरियत है? तो वो आकर कहता है कि हजूर, मेरा एक साथी कत्ल कर दिया अबू बसीर ने। इतनी देर में अबू बसीर भी आ जाते हैं, तशरीफ ले आते हैं। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अबू बसीर, हमारा इनके साथ मुआहिदा हो चुका है, फिर तुम वापिस आ गए हो। हजरत सैयद अबू बसीर अर्ज करते हैं, अल्लाह के रसूल, आपका जो मुआहिदा था आपने तो अपना मुआहिदा पूरा कर दिया। ये मुझे लेकर जा रहे थे तो मैंने अपनी हिम्मत से फिर इनसे अपनी जान बचाकर यहां से वहां से मैं निकल आया हूं। तो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि नहीं अबू बसीर, तुम यहां से वापस जाओ दोबारा मक्का में, चूंकि मेरा मुआहिदा हो चुका है। हजरत सैयद अबू बसीर ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, आप अपना मुआहिदा मुकम्मल कर चुके हैं। ठीक है, मैं मदीना तैयबा में नहीं रहता, लेकिन मैं हजूर इनका भी तो पाबंद नहीं हूं कि मैं मक्का ही के अंदर इनके पास रहूं, मैं कहीं और भी रह सकता हूं। तो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मदीना में ना रहो, चूंकि इसमें रहने का मतलब ये कि मुआहिदा हम खराब कर रहे हैं। मदीना से निकल जाओ और जहां कहीं दिल करता जाकर रह लो। तो सैयदना अबू बसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फिर मदीना छोड़कर एक समंदर के किनारे पर बस्ती वाक़या थी, वहां पर जाकर रहना शुरू हो जाते और अकेले वहां पर जाकर जिंदगी गुजारना। अब सूरत हाल ऐसी होती है कि मक्का मुकरमा के अंदर अगर कोई बंदा कलमा तैयबा पढ़कर मुसलमान होता था, वो मदीना तैयबा में तो आता नहीं था, इसलिए कि हजूर अल्लाह के नबी है, इन्होंने मुआहिदा किया तो हजूर वापिस कर देंगे। तो वो कलमा तैयबा पढ़ के मक्का से भागकर मदीना तैयबा आने की बजाय वो हजरत अबू बसीर के पास आ जाता था। ये समंदर के किनारे पर एक बस्ती सी। अब जो कोई भी बंदा मुसलमान होता वो मदीना में आने की बजाय वो हजरत अबू बसीर के पास आ जाया करता था। यहां तक हजरत अबू जंदल रजी अल्लाह तआला अन्हु भी तशरीफ ले आते, वो भी
کلمہ طیبہ پڑھ کر وہ بھی ابو بصیر کے پاس آ جاتے ہیں۔ تو اس طرح دیکھو دیکھی روایات میں آتا ہے سیرت کی کتابوں میں کہ 300 کی تعداد ہو چکی تھی حضرت ابو بصیر کے پاس۔ جو مسلمان ہوتا مکہ مکرمہ میں وہ کلمہ طیبہ پڑھ کر حضرت ابو بصیر کے پاس جا کر رہنا شروع ہو جاتا، تو 300 آدمیوں کی جماعت وہاں پر تیار ہو جاتی۔ اب حضرت سیدنا ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ اب اللہ نے ہمیں اتنے لوگ دے دیے ہیں، اب اس نے کہا کہ قریش والوں کی ایسی کی تیسی، انہوں نے ہمارا مال لوٹا ہے، ہم پر ظلم و ستم کیا ہے، اب یہیں سے قریش کا قافلہ جو ہے وہ گزر کر جاتا ہے، تو اب کوئی قافلہ سلامت نہیں جائے گا۔ اب قریش مکہ کو جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں نا، اور مزید پریشانی میں پڑے گئے کہ جو ہم نے شرط طے کی تھی وہ تو اپنے حق کے لیے طے کی تھی تاکہ اس کے اندر ہمارا فائدہ ہوگا، لیکن وہ فائدہ کی بجائے الٹا نقصان ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اب آپ کو وہ بات بھی یاد آئے گی کہ جب صلح حدیبیہ کے مقام پر سیدنا عمر بن خطاب نے کہا تھا نا کہ یا رسول اللہ جو آپ شرائط طے کر رہے ہیں یہ ساری کی ساری کفار مکہ کے حق میں جا رہی ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب ان شرائط کو تسلیم کرنے کے لیے راضی مند نہیں تھے۔ ابو بکر صدیق کے پاس آتے ہیں تو سیدنا ابو بکر صدیق کا ایمان دیکھے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے اس موقع پر فرمایا تھا کہ عمر، حضور اللہ کے رسول ہے اور اللہ کا رسول اللہ کے حکم کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں کرتا، جو شرائط ہے اور یہ آنے والے وقت میں ہمارے حق ہی کے اندر ہو جائیں گی، اور وہی ہوا۔ حضور نے جو شرط طے کی تھی، اب اس شرط کی بنیاد پر یہ سارے مسلمان ابو بصیر کے پاس جا رہے تھے، اور ادھر سے اب قریش مکہ کا قافلہ جو گزرتا تھا تجارت کا، حضرت ابو بصیر انہیں پکڑتے اور ان کا مال ضبط کر لیا کرتے تھے۔ اب قریش مکہ نے اپنے بندے بھیجے حضور کی بارگاہ میں مدینہ طیبہ میں جا کر، اور انہوں نے کیا کہ یا رسول اللہ ہم ہاتھ جوڑتے ہیں، ہماری یہ والی شرط ختم فرما دیں آپ۔ جو بندہ مسلمان ہوتا ہے مکہ میں، مکہ سے مسلمان ہو کر آپ کے پاس اگر آنا چاہتا ہے تو آپ اسے امان دیں، اپنے پاس رکھیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ یعنی جو شرط لگائی تھی اسی شرط کو ختم کر دیا کہ حضور اگر کوئی مسلمان ہوتا ہے اسے اپنے پاس رکھیں۔ اب کیا مسئلہ ہوا؟ اب ان کو کیونکہ تجارت کا مسئلہ بن رہا تھا تو عرض کی یا رسول اللہ آپ اپنے ان ساتھیوں کو اپنے پاس بلائیں، جو مسلمان ہوتا ہے حضور مدینہ طیبہ میں اپنے پاس رکھیں، ہمیں کوئی کسی قسم کا اعتراض نہیں ہوگا آپ پر۔ تو صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ پھر اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو بصیر کے نام خط لکھا اور ان سے فرمایا کہ تم اپنے ساتھیوں کو لے کر وہاں سے واپس مدینہ طیبہ میں آ جائیں۔ لیکن اتفاق یہ کہ حضرت ابو جندل فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا خط آتا ہے وہاں پر اس وقت سیدنا ابو بصیر جو ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں پر انتقال کر جاتے ہیں، سمندر کے کنارے پر، سمندر کی قریب بالکل بستی پر۔ اور حضرت ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ باقی صحابہ اکرام کو نماز بھی پڑھایا کرتے تھے۔ اور پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو بتایا جاتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی حضرت سیدنا ابو بصیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ سمندر کے کنارے کے قریب جو بستی ہے وہیں پر انتقال کر گئے، اور انتقال سے پہلے صحابہ اکرام کو نماز بھی پڑھایا کرتے تھے۔ ایسے صحابہ اکرام نے اپنی زندگیاں گزاری ہیں، اپنے ایمان کو بھی بچایا ہے، اپنی جان کو بھی بچایا ہے۔ حضرت سیدنا ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے پھر انہوں نے انہی کی وہاں پر قبر بنائی، اور ان کی قبر کے پاس ان کی یادگار کے طور پر ایک مسجد بھی وہاں پر تعمیر کروا دی، اور اسی کنارے پر جو ہے وہ صحابی رسول کی قبر بن جاتی ہے کہ آج بھی لاکھوں کروڑوں دعائیں ان کے حق میں کی جا رہی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان صحابہ اکرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔